अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल बिनते हिजाब। दोस्तों, आज एक छोटी सी बात आपके साथ शेयर करूंगी शर्मिंदगी के ताल्लुक़ से। शर्मिंदगी कब होती है? हम कब शर्मिंदा होते हैं? हमें शर्मिंदगी कब महसूस होती है? शर्मिंदगी तो तब होती है जब हम किसी शख्स को सोचते सोचते नमाज गलत पढ़ लेते हैं और चौथी रकात के बजाय दूसरी रकात में सलाम फेर लेते हैं। सना के बाद सूरत पढ़ना भूल जाते हैं और इस शख्स को ज़्यादा वक्त देने के लिए नमाज जल्दी पढ़ने लगते हैं। और फिर जब वही शख्स हमारे दिल के टुकड़े टुकड़े कर देता है, हमारी हर लम्हे की मोहब्बत, चाहत, इंतज़ार और आंसू सबको धुतकार कर आगे चला जाता है, तो फिर हम यकीन नहीं कर पाते, इसके पीछे भागते हैं। अपनी इज़्ज़त नफ्स को इसकी एक तौबा के लिए अपनी एक तवज्जो के लिए इसके कदमों में निछावर कर देते हैं और फिर ये ख्वाहिश करते हैं कि वो हमारी इस मोहब्बत को अपने सर का ताज बना ले। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि कदमों में डाली गई चीज़ सर का ताज नहीं, पैरों की धूल बनाकर रखती है। लेकिन रुकें, जब आपको किसी से बात करते हुए अच्छा लगने लगता है, मज़ा आने लगता है, तो इसी टाइम सारा कुछ ख़त्म कर दीजिए, वरना बाद में बहुत बड़ी अज़ियत से गुज़रना होगा। क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला ने इंसान का दिल अपनी मोहब्बत के लिए पैदा किया है, और जब आप इसमें किसी ऐसे इंसान को बसाते हैं तो वो मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत टक्कर देती है, फिर अल्लाह आपको इसी से तोड़ देता है। फिर कभी कभी अल्लाह आपका दिल तोड़ देता है सज़ा के तौर पर नहीं, बल्कि आपकी रहनुमाई के लिए। क्योंकि बाज़ औक़ात हम बुरी चीज़ों से मोहब्बत करने लगते हैं और वो चीज़ें हमें आगे मुसलसल तकलीफ़ देने वाली होती हैं। असल में ये वो चीज़ें या वो इंसान होते हैं जिन पे हम अल्लाह से ज़्यादा भरोसा करने लगते हैं और हमें भी खबर नहीं होती। हम जिस भी इंसान या चीज़ पर अल्लाह से ज़्यादा भरोसा करेंगे, वो हमें बेसुकून कर देंगी, वो हमसे हमारा सुकून छीन लेंगी। किसी भी चीज़ से या फिर इंसान से मोहब्बत ज़रूरत के लिए नहीं की जाती, इसीलिए अल्लाह हमारे दिलों को तोड़ देता है इन्हीं लोगों और चीज़ों के हाथों से, जिनके बारे में हम सोचते हैं अगर वो ना मिलें तो हम मर जाएंगे। आपका दिल शुरू से अल्लाह के लिए बनाया गया है। हमें ये याद दिलाने के लिए कि अल्लाह के अलावा हम किसी के भी बग़ैर ज़िंदा रह सकते हैं। हम जिन चीज़ों पर और जिन इंसानों को अपना खुदा बना लेते हैं, अल्लाह हमें हमारे इन्हीं खुदाओं से चोट लगाता है। जैसे कुरान में कहा गया है, सुन लो, अल्लाह की याद ही में दिलों का चैन और सुकून है। और फिर जब अल्लाह से मोहब्बत होनी शुरू हो जाती है तो इस मोहब्बत का असर हमारे ऊपर ज़ाहिर होने लगता है। हमारे अमल से अल्लाह की मोहब्बत और सुकून मिलती है। उम्मीद है, तवक्कल है, दुआ है, इबादत है, मुस्कुराहट है, और पता है अल्लाह की मोहब्बत खामोश रहना भी सिखाती है। ऐसी खामोशी जो दिल की गहराइयों में कहीं जाके अल्लाह से सरगोशियाँ करती हैं, जिसके अंदर सारे एहसास बयां होते हैं जो अल्लाह के सिवा कोई नहीं सुनता, कोई नहीं समझता, कोई नहीं जानता। दुनिया में कोई शख्स ऐसा नहीं जिसने कोई गुनाह ना किया हो। इंसान है, बहक जाता है, लेकिन नादिम भी तो हो जाता है। अगर कोई इंसान मूव ऑन करना चाहे, यानी कि वो आगे बढ़ना चाहे और इसके लिए कोशिश भी करे, तो खुदारा माजी के ताने ना दिया करें। जब अल्लाह मौका दे सकता है तो आपको क्या तकलीफ़ है? इंसान में इंसान बने, खुदा नहीं। दूसरों को भी इंसान होने का
مارجن دیں، اسپیس دیں. سب نے اپنی اپنی خبر میں جانا ہے. آپ پہلے اپنی فکر کریں، بعد میں دوسروں کی کردار کشی کریں. یاد رکھیں، اللہ ٹوٹی ہوئی چیز کو بڑی خوبصورتی سے استعمال کرتا ہے. ٹوٹے ہوئے بادل بارش برساتے ہیں. ٹوٹی ہوئی مٹی کھیتوں کے ساتھ قائم ہوتی ہے. ٹوٹے ہوئے فصل کی پیداوار کے بیج نئے پودوں کو زندگی دیتے ہیں. لہٰذا جب آپ کو لگتا ہے آپ ٹوٹ چکے ہیں تو یقین کریں کہ اللہ آپ کو کسی بڑی چیز کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. اللہ سے زیادہ کس کو پتہ ہے کہ آپ کے مسئلے کیا ہیں؟ اللہ کو تو یہ بھی پتہ ہے کہ آپ نے فیوچر میں کون سی دعا کرنی ہے، آپ نے اگلے گھنٹے کون سی دعا کرنی ہے، آپ کو مسئلہ کون کون سے آنے والے ہیں. تو اللہ کے سامنے سر گڑ گڑا کر اس کی توحید کا اقرار کریں اور اپنی عاجزی کا اقرار کریں. اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی نہیں جانتا آپ کا مسئلہ اور اس کا حل کیسے ہوگا. اے بندہ ایمان، سن اور اپنے دل کی گہرائیوں میں اتار لے کہ اللہ رب العالمین سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے. وہی ہے جو تیرے دل کے ہر راز، ہر درد، ہر خواہش اور آنے والے ہر لمحے سے باخبر ہے. وہ ایسی ذات ہے جس کے علم کے سامنے ماضی بھی روشن کتاب کی طرح ہے، حال بھی ظاہر ہے اور مستقبل بھی اس کی نگاہ قدرت میں ہے. وہ تیرا خالق، تیرا پروردگار ہے جو تیرے وجود کی ہر رگ و پے کو پہچانتا ہے، تیرے دل کی ہر دھڑکن کو سنتا ہے، تیرے آنسوؤں کی ہر بوند کو شمار کرتا ہے اور تیری وہ دعا بھی جانتا ہے جو ابھی تیرے ہونٹوں تک نہیں پہنچی. وہی رب ہے جس نے تیرے لیے آسمان کو چھت بنایا، زمین کو بچھونا بنایا، ہوا کو تیری سانسوں کا سہارا بنایا اور ستاروں کو تیری راتوں کا چراغ بنایا. وہی خالق ہے جس نے تیرے اندر روح پھونکی، تجھے نور ہدایت عطا کی، تیرے دل میں توحید کی محبت پیدا کی اور تیرے قدموں کو جنت کی راہ دکھائی. اے انسان، جب تیری آنکھیں ابھی کھلی بھی نہ تھیں، جب تیری زبان کلمہ پڑھنے کے قابل بھی نہ ہوئی تھی، تب بھی اللہ تیرے ہر امتحان، ہر خوشی، ہر غم اور ہر لمحے سے واقف تھا. وہی رب ہے جس نے تیرے آنے والے دنوں کی دعائیں، فکریں، پریشانیاں اور تمنائیں سب کچھ پہلے ہی لکھ دیا. وہ تیرے دل کی چھپی ہوئی ہر آواز سنتا ہے، تیرے خوابوں کی ہر رنگین جھلک دیتا ہے اور تیرے مستقبل کی ہر راہ کو اپنے نور سے منور رکھتا ہے. اے دل کے مالک، جب تیری آنکھیں تھک جائیں، زبان لڑکھڑا جائے، قدم ڈگمگا جائیں، تب بھی اللہ تیرے لیے مہربان ہے. وہ تیرے لیے رحمتیں برساتا ہے، تیری دعائیں سنتا ہے، تیری خاطر فرشتوں کو بھیجتا ہے اور تیرے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے. وہ تیرے ہر سجدے کو دیکھتا ہے، تیرے ہر آنسو کو محفوظ کرتا ہے، تیرے ہر یا اللہ کو سنتا ہے اور تیرے ہر پکار پر فوراً جواب دیتا ہے. تو پھر کیوں پریشان ہے؟ کیوں غیر کے در پر جھکتا ہے؟ کیوں دنیا کے فریب میں کھو جاتا ہے، جبکہ تیرا رب تیرے لیے کافی ہے، تیرا سہارا ہے، تیرا مددگار، تیرا رحیم و کریم ہے. اے بندے، اٹھ، وضو کر، سجدے میں گر، اپنے رب کے حضور رو، اپنی کمزوری کا اعتراف کر، اپنی نادانی پر توبہ کر اور اپنے
دل کو توحید کے نور سے منور کر دے۔